गुड इवनिंग एवरीवन। खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत वक्त में जो उसने हमें अता किया है, और इस कलाम के साथ आप सबों को वेलकम करती हूँ। खुदाम मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। सो आए हम खुदा के कलाम को, खुदा के खादम को वेलकम करते हैं। आइए हम तौबा करें और रूहानी तौर पर हम जिंदा हो जाएं। बातों, कामों, सोचों, ख्यालों से जब आलूदा होता है इंसान तो रूहानी तौर पर वो मर जाता है। तौबा करने से दोबारा जिंदा होता है। आइए तौबा करें, तौबा का मौका है। मिलकर हम ज़बूर से गौतम ने इकरार किया है और अगला बंद भी गाते हैं। क्यों जो सबूरी अपनी आमीन। यकीनन खुदा ने हमें माफ़ कर दिया, क्योंकि लिखा है कि जो अपने गुनाहों को छुपाता है कामयाब ना होगा, लेकिन जो उनका इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर रहमत होगी। सो माफ़ी मिल गई। आइए हम खुदा की तारीफ करें, खुदा को जलाल पेश करें, उसका शुक्र करें। आइए सब लोगों के साथ मिलकर हम खुदा का शुक्र करते हैं, जो हर रोज़ एक दूसरे के साथ मिलकर हम खुदा से ताउन करते हैं। वो मौका देता है ताकि हम नूह की तरह, नूह ने सुना
तूफान आने वाला उसने कश्ती बनाई, उसने तावन किया। उसकी बीवी ने, बेटों ने, बहुओं ने भी तावन किया, और जिन्होंने तावन किया वो बच गए। आइए हम इस बात को याद करें कि हम खुदा पे भरोसा रखते हैं, उसका इजहार हम करते हैं कि होने वाले जो काम हैं, जैसे खुदा ने कहा ये साल खुदावन का है, तो हम इस साल के लिए पूरे तौर पर तैयार हो रहे हैं, रोज़ रोज़ शुक्र भी करते हैं। जो कि खुदा के फरमाए हुए कलाम पर भरोसा करता है, वो होने वाले कामों के लिए खुदा से ताउन करता है। शिफायत करना, हालात के बीच में दूसरों के साथ लिए आना, माफ़ी की दरख्वास्त करना। जो शिफायत करते हैं वो शिकायत नहीं करते, इसकी हमें प्रैक्टिस करनी है, कोशिश करनी है। यहोवा खुदा मसीह यीशु में तेरा शुक्र करते हैं, तेरा ही नाम यह है। खुदावन की हमद करो आसमान पर से, खुदावन की हमद करो बुलंदियों पर से, उसकी हमद करो। मसीह यीशु ने हमारा कुफारा दिया और तरीके से छुड़ाया, निजात दी, हम सब के लिए सब कुछ किया, अगाई से रिहाई और भलाई के इल्म से ममूर किया। खुदा सब कुछ कर सकता है, उसका कोई इरादा रुक नहीं सकता। हम तेरा शुक्र करते हैं, खुदा ने मेरी मदद की, खुदा ने मेरी मदद की। खुदा सब कुछ करेगा, खुदा सब कुछ करेगा। यहोवा मेरा बादशाह है, यहोवा मेरा बादशाह है। खुदा जोर देगा, खुदा ताकत देगा, खुदा कुव्वत देगा। पूरा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और रुल्कुस को मिले। खुदा सब कुछ ज़रूरत के मुताबिक मसीह की खातिर मुहैया कर दे। आमीन। अजीज़ों, जब आप संजीदगी से दुआ करते हैं तो रूल कुद्दस जो होता है ना, वो मतवज्जो होता है, खुदा मतवज्जो होता है। अजीज़ों, जब आप दुआ करेंगे रूल कुद्दस के तालब होंगे तो रूह मतवज्जो होगा। कलाम खुदा के ख्यालात रूल कुद्दस के ज़रिए से आते हैं। ये मकाम है जहाँ आप खुदा से मिलते हैं, यीशु मसीह के वसीले खुदा से मिलते हैं। मैंने लोग अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी हमद करें और मिलकर गीत गाएं। खुदा बाप के लिए तख्त तैयार करें, सारा जलाल खुदा को पेश करें। हालेलुया गाएं, खुदा के रास्ते मजबूत हो जाए। जब हम हालेलुया गाएंगे, इस साल हमने 4 नारे मारने हैं। हालेलुया, खुदा के साल में जो सन 24 है दाखिल हो जाए। हालेलुया, हम यकीन का नारा मारते हैं। हालेलुया, हम उम्मीद का नारा मारते हैं। हालेलुया, हम हलीमी का नारा मारते हैं। हमने इस साल इन बातों पे काम करना है, क्योंकि खुदा के लफ्ज़ में मिल चुके हैं कि ये साल जो है ये खुदा का साल है। ये दूसरे सालों से मुख्तलिफ होगा और इसमें जो खुदा अजायबात दिखाएगा उसके लिए हम आपको तैयार कर रहे हैं। आमीन। आइए हम हालेलुया के कोर्स गाएं। हालेलुया, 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 हालेलुया। मौजूद है, वो मौजूद है, मौजूद है, हालेलुया, आमीन। दुआ का वक्त है और दुआ के वक्त में खुदा की हजूरी जो है प्रस्तुत करने से होती है। प्रस्तुत का वक्त है, मिलकर बोलेंगे और उस मकसद को पूरा करेंगे जिस मकसद के लिए खुदा ने बनाया। मैंने लोगों को अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी हमद करें। आइए सब खुदा की हमद करें।
पुकारा मैं तो सुन सचे आए जदों ते पुकारा मैं तो सुन सचे आए मेरा दुख दूर कीता तो दुआ सुन रहम की फरमा मेरा दुख दूर कीता तो दुआ सुन रहम की फरमा किसी को मेरी इज़्ज़त करोगे मारिफत की किसी को मेरी इज़्ज़त करोगे मारिफत की रखोगे झूठ प्यारा चलोगे झूठ मेरा रखोगे झूठ प्यारा चलोगे झूठ मेरा यकीन जानो यहोवा ने है चुनिया दीनदारा यकीन जानो यहोवा ने है चुनिया दीनदारा जद सुनी मैं पुकारांगा सुनेगा वो पुकारांगा जद सुनी मैं पुकारांगा सुनेगा वो पुकारांगा ना जाना आप दे नेड़े परस तो तंग दे रहना ना जाना आप दे नेड़े परस तो तंग दे रहना मैं अपने बिस्तरे पे दिया विच सोच चुप रहना मैं अपने बिस्तरे पे दिया विच सोच चुप रहना चढ़ाओ सच दी कुर्बानी भरोसा रखियो चढ़ाओ सच दी कुर्बानी भरोसा रखियो वादा बतेरे कहते सारे को चंगी शैब खावेगा बतेरे कहते सारे को चंगी शैब खावेगा यहोवा अपने चेहरे दा आसाड़े उते चानने यहोवा अपने चेहरे दा आसाड़े उते चानने मैं खुश हूँ जो खुश है अपनी दौलत मैं खुश हूँ मत के जो खुश है अपनी दौलत मैं सो जाऊंगा सचेना जदों मैं लेट जाऊंगा मैं सो जाऊंगा सचेना जदों मैं लेट जाऊंगा यहोवा चैन दे विच
में रुदुए आप रखेगा यहोवा सैनी दे विच में रुदुए आप रखेगा जदों तेरा शुक्र करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदा ऐसे लोगों को तैयार कर रहा है, और उनके लिए हम दुआ करते हैं यहोवा खुदा सुनने सीखने वाले लोगों का ज़हन खोल, ताकि रिश्ते नातों में जो बरकत है बाइबल मुकद्दस के तरीके से हासिल कर सकें। दूसरों का एहतराम करें, तल्ख मिजाजी और नफरत, बेदिली और खौफ से निजात पाएं, ज़बान की पाकीज़गी हासिल करें। पैगामात के ज़रिए जो खुदा का ईमान मिलता है, खुदा का कलाम मिलता है, उसकी कदर करें, उसकी हिदायत के मुताबिक चलें, एक दूसरे को दुआ का माहौल दें। तमाम बेटियों पर खुदा रहम कर, समझ दे, बेटों पर रहम कर और समझ दे, पोतों पर, पोतियों पर, नवासे और नवासियों पर, यानी आने वाली कलीसिया पर रहम कर दे, अच्छे रिश्ते मुहैया कर देना। और ऐ खुदा उन सब के होंठ, जुबान, माथे पाक हों, यानी ऐप जोई करने वाले लोग ना हों, खुदा की पहचान के लोग, खुदा की प्रशंसा करने वाले हों। तू मेरी फिक्र करता है, मैं तेरा शुक्र करता हूँ। हम दुआ करते हैं, हम सब मिलजुल कर एक नई इमारत हम बना रहे हैं, और उस रफाकत में आप सब शरीक हैं। वो रूहानी रफाकत की इमारत होगी। ऐ मेहरबान यहोवा खुदा, रूहानी रफाकत की नई इमारत बनाने वालों को बरकत दे, ताकि 24 घंटे दुआ बिला वक्फा, बिला नागा दुआ या खिदमत का रुझान लोग पाएँ। ज़मीन को दुआ से भर दें, अपने नाम के शहर मुहैया कर, ताकि लोग को शहर और तेरे नाम से कहलाएं और तेरा जलाल ज़ाहिर हो। 24 घंटे चैन प्रेर में शामिल लोगों को इज़ाफ़ी बरकत दे और बरकत कायम रहे। अजी उस मकसद के लिए दुआ करें। खुदा आपको 100 गुना ज़्यादा बढ़ाए, मिलकर बोलेंगे, और उनमें से शुक्रगुजारी और खुशी करने वालों की आवाज़ आएगी, और मैं उनको अफजाइश करूँगा, मैं उनको अफजाइश बख्शूँगा, और वो थोड़े ना होंगे। आमीन। बेकुदरत पाई जाती है, बेकुदरत पाई जाती है, अकलाम बेकुदरत पाई जाती है, अकलाम बेकुदरत पाई जाती है। जो चश्मा परवरी से बहता है, जो चश्मा परवरी से बहता है, वो आंधी को आंखों को धोता है, वो आंधी को आंखों को धोता है। ये सुना बेकुदरत पाई जाती है, कलाम बेकुदरत पाई जाती है। वो कोड़ियों को पाक करता है, वो कोड़ियों को पाक करता है, और मुर्दे जिंदा करता है, और मुर्दे जिंदा करता है। ये सुना बेकुदरत पाई जाती है, कलाम बेकुदरत पाई जाती है। वो अंधियों आँखें खोलता है, वो अंधियों आँखें खोलता है, और लंगड़ों को चलाता है, और लंगड़ों को चलाता है। ये सुना बेकुदरत पाई जाती है, कलाम बेकुदरत पाई जाती है। वो राहगरों को बुलाता
भुलाता है, वो गुनाहगारों को भुलाता है, और दिल में शांति भरता है, और दिल में शांति भरता है। जिस नाम में कुदरत पाई जाती है, आका नाम में कुदरत पाई जाती है, आका नाम में कुदरत पाई जाती है। आमीन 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 आमीन। आइए हम सब मिलकर दुआ करेंगे। आज का तीसरा दिन है और तीसरे दिन में खुदा जो है अपने तौर पर जो है ज़ाहिर हो रहा है और हमारी मदद भी कर रहा है। तो हम तीसरा ज़बूर आज पढ़ेंगे और फिर उसके बाद हम आगे थोड़ा चलेंगे। ज़बूर तीसरा है, हर रोज़ खुदा जो है हमारी मदद करता है कि हम नए साल में दाखिल हो चुके हैं, फतह का नारा मारते हैं, यानी हालेलुया कहते हैं, हालेलुया कहते हैं और यकीन का नारा मारते हैं, हालेलुया कहते हैं और उम्मीद का नारा बोलते हैं। ज़बूर 3 है। ऐ खुदा मेरे सताने वाले कितने बढ़ गए और जो मेरे खिलाफ उठते हैं बहुत हैं। बहुत से मेरी जान के बारे में कहते हैं कि खुदा की तरफ से उसकी कुम्मक ना होगी, लेकिन तो ऐ खुदावंद हर तरफ मेरी सिर पर मेरा फ़ख्र और सरफराज करने वाला। मैं बुलंद आवाज़ से खुदावंद के हजूर फरियाद करता हूँ और वो अपने कोई मुकद्दस पर से मुझे जवाब देता है। मैं लेट कर सो गया, मैं जाग उठा क्योंकि खुदावंद मुझे संभालता है। मैं उन 10,000 आदमियों से नहीं डरने का जो गिरदा गिर्द मेरे खिलाफ सब बसता है। उठा खुदावंद, ऐ मेरे खुदा मुझे बचा ले, क्योंकि तूने मेरे सब दुश्मनों को जाबड़े पर मारा है, तूने शरीरों के दांत तोड़ डाले हैं। मिलकर बोलेंगे, निजात खुदावंद की तरफ से है, तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो। आमीन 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 आमीन। सो तमाम लोग जिनको आगाही मिल रही है, जैसे पतरस रसूल को आगाही मिली और दूसरे रसूलों ने कहा, क्योंकि यीशु मसीह ने पूछा कि लोग इब्ने दाऊद इब्ने आदम को क्या कहते हैं, तो शागिर्दों ने कहा कि बाज जो है वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया, बाज नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो? सो दूसरे शागिर्दों ने लोगों की बातें बताई, लेकिन शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं कही, बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं भी तुझ से कहता हूँ कि तू पतरस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलमे रवा के दरवाजे उस पर गालब न आएंगे। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा। जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ जमीन पर खुलेगा वो आसमान पर खुलेगा। सो सीखने की जरूरत है। शुरू ही से खुदा अपने लोगों को आगाह करता रहा, हालात बताता रहा और अपना आप ज़ाहिर करता रहा। जैसे यर्मिया कहते हैं कि यकीनन खुदा कुछ नहीं करता, नहीं सॉरी, यर्मिया कहते हैं कि जब के मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी और गहरी बातों का जिनको तू नहीं जानता मैं तुझ पर जाहिर करूंगा। खुदा जाहिर करता है। सो पतरस रसूल पर मकाशव ईमान का पैगाम मुझसे मिला कि यीशु मसीह जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। सो तमाम लोग किसी मिशन के हों, किसी कौम के हों और कोई भी लोग हों, लेकिन जिनको ख्वाब रोयाल हाम होता है, वो दर हकीकत चुने गए लोग हैं और वो खुदा के काम के लिए सब इस्तेमाल होंगे।
کیونکہ یہ خون گوشت سے جو باتیں ہوتی ہیں، انسان کی عقل سے جو باتیں ہیں وہ خدا کو نہیں جانتے، لیکن جو الہام سے ہیں، رویا اور خواب سے ہیں، وہ خدا کے پیغام کو سمجھتے جانتے ہیں۔ جو پیغام ملتا ہے وہ خدا کا کلام ہے، اور ہم شکر کرتے ہیں کہ پتر رسول پر خدا نے ظاہر کیا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اس بات کے لیے ہم شکر کرتے ہیں، اور کل بھی اس پہ تو بات کریں گے تاکہ ہم اور مکاشفہ ایمان کو سمجھ سکیں۔ اگائی سے رہائی پر ہم کام کرتے ہیں، یعنی خدا جو ہے وہ سکھا رہا ہے کہ اب ہم روح کی ہدایت سے چلنے کی کوشش کریں۔ رومیو 8:14 میں لکھا ہے، اس لیے جتنے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ عقل سے جو چلتے ہیں وہ آدم سے ہیں، روح سے جو چلتے ہیں وہ مسیح سے ہیں، اور مسیح نیا انسان ہے، اور جو مسیح میں ہے وہ نیا انسان ہے۔ دوسرا کرنتھی 5:17 میں لکھا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی نہیں، دیکھو سب نئی ہو گئی ہے۔ انسانی عقل سے چلنے والے آدم سے ہیں، لیکن جو روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ مسیح سے ہیں، اور مسیح جو ہے ان کو اختیار دیتا ہے تاکہ وہ بھی آگاہی پا کر خدا کا کام کریں۔ آئیے ہم اس بات کو کل تھوڑا آگے لے کے چلیں گے۔ آئیے ہم تمام وہ لوگ جو شمعون پطرس کی طرح رویا، خواب، الہام سے چلتے ہیں، ہم ان کے لیے شکر کریں گے اور ان سب کے لیے دعا کریں گے۔ اور تمام لوگ جو سن رہے ہیں وہ بھی تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ یہ سال نیا ہے، اس میں خدا عجائب دکھائے گا، ایسے کام دکھائے گا تاکہ کہا جا سکے یہ خدا نے کیے ہیں، کیونکہ جو دکھائے گا وہی یہ کام سب کرے گا، اور وہ خدا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور دو بند گاتے ہیں کہ خدا آپ کے بوجھ اٹھائے۔ تمام لوگ جو ملے ہیں کہ دعا کی جائے کہ بیمار ہیں، ہم نے ان کو آگاہی کا میسج دیا ہے کہ وہ خدا سے پوچھیں کہ بیماری کی وجہ کیا ہے، تو جو بھی خدا آگاہی دیتا ہے ہمیں بتائیں، اس پہ پھر دعا بنتی ہے۔ بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ ساری دعائیں سنتا ہے، وہ ساری دعائیں نہیں سنتا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اس کے سامنے ہمیں یہ دلیری ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ اگر ہم اس کی مرضی کے مطابق کچھ مانگتے ہیں تو ہماری سنتا ہے۔ آپ جس نے دینا ہے وہ دینے سے پہلے اپنی مرضی سے آگاہ کرتا ہے، اور پھر وہ دیتا ہے۔ کیسی بیماری ہو جا سکتی ہے، کیسی مشکلیں جا سکتی ہے، لیکن جب کلام سمجھ میں آ جائے گا، جو کلام سمجھ میں آئے گا اسی پہ انسان کا عمل ہوگا، اور جس کلام پر عمل ہوگا اس عمل میں سے خدا ظاہر ہوگا، کیونکہ لکھا ہے بغیر ایمان کے خدا کو پسند آنا ناممکن ہے۔ وہ ایمان خدا دیکھتا ہے جس میں کلام ہو، یعنی عمل ہو۔ بچے اگر ماں باپ کی عزت کرتے ہیں تو لکھا ہے کہ ان کی عمر دراز ہوگی اور ان کا بھلا ہوگا، تو اگر وہ عمل کرتے ہیں تو پھر لازم ہے کہ ان کا بھلا ہوگا، عمر بھی لمبی ہوگی۔ جو کلام پر عمل کرتا ہے در حقیقت وہ جو خدا کے خوف میں رہتا ہے، اور جو خدا کے خوف میں رہتا ہے وہ بھلائی دیکھے گا۔ آئیے ہم دو بند گائیں گے کہ خدا آپ کے بوجھ اٹھائے، اس لیے منظور کے، اور اس طرح سے سرفراز اور شباز اور اشرف کے اور کامران کے، نیتا کے، ناصرہ کے، اس کے باپ کے، ہم سب کے بھی جوشوا کے بوجھ اٹھائے، اور بیٹیوں پر خدا رحم کرے، اور اس طرح سے صابر پر، ریچل پر، منزہ ہوشنا کو چھو، دانش کو چھو، کرن کو چھو، تیرا شکر، رحم کر اے خدا، روت پر رحم کر خدا، تیرا شکر ہو خدا، میرب پر رحم کر، لیو پر بھی، بشپ صاحب پر رحم کر، ہم سب پر رحم کر خدا۔ تو دعا کا سننے والا خدا ہے۔ جتنے لوگ دعا میں ہمارے ساتھ شریک ہیں، ہمیں خدا بیٹیوں کے لیے، ہنا کے لیے، بابرا کے لیے، شادیہ کے لیے، اور اے خدا زیادہ کے لیے شکر کرتے ہیں، دعا مسامی جی کے لیے، گوشی کے لیے شکر کرتے ہیں، مٹھو صاحب کے لیے۔ آئیے سب کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا آپ سب پر، بلیسی پر بھی رحم کرے۔ اچھے جاب کے لیے ہم امید رکھتے ہیں خدا اس کو دے دے گا، آپ پر بھی خدا رحم کرے گا۔ مل کر دو بند گائیں۔ تیرے سارے بوجھن ہے اٹھاندا، تیرے سارے بوجھن ہے اٹھاندا، تینوں سارے روگاں تو دیندا شفا، تینوں سارے روگاں تو دیندا
شفا ہے تو آنکھ میری جان. ہاللویا. قدوس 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 قادر مطلق خدا تیرا پاک جو ہوا نام عزت و جلال پاتا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں. تو خدا اور خدا ہی رہے گا. ہم زمین پر رہتے ہیں، مسافر ہیں، کمزور ہیں، خاک راکھ مٹی ہیں. اور اے خدا تو نے کرم کیا ہے، اور اے خدا تو سمجھ دے رہا ہے. پتہ رسول نے اے خدا روح کی ہدایت سے اسے پتہ چل گیا کہ یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. روح کی ہدایت سے اے خدا جو کچھ ہم بند آنکھوں سے دیکھتے ہیں، اے خدا وہ حقیقت ہوتا ہے. کھلی آنکھوں سے جو دیکھتے ہیں، یہ انسانی عقل سے جو کچھ دیکھتے ہیں، یہ جو صحیح نہیں کہہ سکتے. اے خدا تو خدا ہماری مددگار. ہم خون اور گوشت پر بھروسہ نہ کریں، انسانی عقل پہ بھروسہ نہ کریں. جو انسانی عقل سے چلتے ہیں وہ آدم سے ہیں، لیکن اے خدا جو حکمت سے چلتے ہیں، روح کی ہدایت سے چلتے ہیں، وہ مسیح سے ہیں. اور اے خدا شادمان وہ رہتے ہیں. آپ خدا اس وقت ہماری مددگار، ہمارا ذہن کھول، کیونکہ تو نے ہمیں کام دیا ہے، اس کام کو تو نے ہی کرنا ہے. اور جب تک تو ہمارا ذہن نہ کھولے، ہم تیرے کاموں کو جے بات کو سمجھ نہیں سکتے. سو مہربان ہو کیا خدا الفاظ کے لیے جو ملتے ہیں شکر کرتے ہیں، وہ آپ روح الہام کے لیے شکر کرتے ہیں، اور اس سال کے ان بڑے بڑے کاموں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں. اور ہمیں تیار ہونے کا فضل بخش. ہم زیادہ سے زیادہ خاموشی میں بیٹھا کریں، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ جو خاموشی میں جو بیٹھتے ہیں ان کو خدا قوت سے بھرتا ہے، کیونکہ خدا یہوہ اسرائیل کا قدوس یوں فرماتا ہے کہ واپس آنے اور خاموش بیٹھنے میں تمہاری سلامتی، اور اس میں تمہاری قوت کا راز پوشیدہ، پر تم نے یہ نہ چاہا. خاموشی میں بیٹھیں گے، ضرور خدا جو ہے رویا کے ذریعے، الہام کے ذریعے، خواب کے ذریعے ہماری مدد کرتا ہے، کرے گا. تمام لوگ جو سنتے ہیں خدا پریکٹس کریں، اور اپنی اپنی مشکلات پر غور کریں کہ یہ مشکلات جو کیوں ہیں، اور اگر نہیں پتہ چل رہا تو خدا بتائے گا، اور اس میں حل بھی بتائے گا کہ خدا آگاہی سے رہائی دیتا ہے. اس وقت اے خدا ہماری دعا کو سن، نیکی اور حفاظت اور سب کے لیے مسیح خدا ان کے وسیلے سے آمین. اے ہمارے باپ تجھے آسمان پر تو نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان کی زمین پر روز روٹی آج میں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضدار کو قرض بخش، اور مزباش بالکل کچھ بات صحیح خود جلال ہمیشہ تیرے پاکمان دعا کر وجی کی دیبا فرسا شہین اور ان کے خاندان پر عظما پر سیتنگے اور مادی پر خدا ہم پہ رحم کر. پاکمان دعا کر خدا بھلائی پر. السلام علیکم پر خدا ہم تیرے ساتھ ہے، تو تم بارک میں پیٹ کا پھل یسوع آئے ہوں خدا کی ممگنگار کو دعا کر، اور موت جلال باپ بیٹا اور قدس کا ہو. ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، بابری پاک کی شراکت آپ سے لے کے ہمیشہ تک خدا کے عزیز لوگوں پر زندگی بھلائی بہتری ترقی خوشی پر نازل ہو. آمین. باپ بیٹو تمام لوگوں کے لیے ہم شکر کرتے ہیں، اور آج کچھ دیر تھوڑی ہو گئی، لیکن ہم شکر کرتے ہیں. یقیناً آپ پروگرام میں بیٹھے ہوں گے، اور خدا کا بھلا کرے اور مکاشفے جو ایمان ہے سے واقف ہو جائے، تاکہ جو ضرورتیں ہیں خدا وقت کو پوری کر سکتا ہے، کرے گا، بتائے گا اور کرے گا. آمین. آمین. خدا ہم کا شکر کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت وقت میں جس میں ہم نے خدا کے خادم سے خوبصورت کلام کو سنا، اور یقیناً ہم سب نے برکت پائی ہے. اور خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں خدا کے خادم کے لیے، ان کی زندگی کے لیے اور ان کی تمام خدمت کے لیے خدا کا بڑا شکر کرتے ہیں. سو اس طرح ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ ہم کل کے دن میں بھی خدا ان کے فضل سے اس کے حضور میں اکٹھے ہوں گے، اس کی پرستش کریں گے، اس کے پاک نام کو مبارک کہیں گے، اور خدا کے خادم سے جو خدا انہیں پیغام دے گا ہم خدا کے فضل سے صبح میں خدا کے خادم سے سنیں گے، اور خدا ان کے نام کو مبارک کہیں گے. سو خدا آپ سبوں کے ساتھ ہو. تھینک یو سو مچ.